बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना मेरे लिए खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि लोग मेरी बात अच्छी तरह समझ सकें। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं नौशरवान कुरैशी, अहम खबरों के साथ हाजिर। मेरे पाकिस्तानियों, पहले तो इलेक्शन हो नहीं रहे थे, अब हो रहे हैं तो ख़त्म नहीं हो रहे। और आलमी मीडिया पर इमरान खान की जीत के चर्चे हैं। मुख्तलिफ मीडिया मैगज़ीन्स और मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स इमरान खान की जीत का ऐलान कर चुके हैं, जबकि हमारे यहाँ क्या हो रहा है हम सब जानते हैं। मेरे पाकिस्तानियों, अमरीकी कांग्रेसमैन, दर्जनों से ज़्यादा अमरीकी कांग्रेसमैन अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट पर दबाव डाल रहे हैं कि फौरी तौर पर पाकिस्तान से कहा जाए कि अपने इलेक्शन की तहकीकात करवाई जाए, और शदीद दबाव है अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के ऊपर। साथ ही साथ आर्मी मीडिया पर इमरान खान के चर्चों के साथ साथ आर्मी मीडिया ने पाकिस्तान की तारीख के मुतनाज़ तरीन इलेक्शन इसको करार दे दिया है, जबकि अल जज़ीरा जो रात को रिपोर्टिंग कर रहा था वो तो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक थी, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक थी, जो हम यहाँ पे बता भी नहीं सकते आगे जाके, बल्कि मैं बताऊँगा भी कि वो रिपोर्टिंग क्या कर रहे हैं। मेरे पाकिस्तानियों, मैं चेक कर रहा था तो मैंने वो चीज़ देखी जो मैं सोच भी नहीं सकता था कि पाकिस्तान में कोई करेगा। जमाते इस्लामी कराची के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान ने अपनी सूबाई असम्बली की नशिस्त छोड़ने का ऐलान करते हुए कहा है कि मेरे पास भी फॉर्म 45 है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी उम्मीदवार के पास फॉर्म 45 मौजूद है, जिसकी बिना पर मैंने जब अपने फॉर्म 45 को चेक किया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार वहाँ से कामयाब हो रहे थे। इसी वजह से मैं अपनी नशिस्त छोड़ने का ऐलान करता हूँ। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुझे खैरात में दी हुई नशिस्त कबूल नहीं है। सुबह से मैं कोई 4 से 5 ऐसी खबरें सुन चुका हूँ, देख चुका हूँ कि जिसमें ऐसी सूरत हाल आई है। NA87 में भी यही सूरत हाल आई है कि पीपल्स पार्टी के जीते हुए उम्मीदवार ने कहा है कि यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार कामयाब हो चुके हैं। इस वजह से मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ और मैं ये जाली मैंडेट एक्सेप्ट नहीं करूँगा। यही सूरत हाल NA243 और 248 में भी हुई है। जबकि आज लाहौर हाई कोर्ट में भी समात चल रही है कि या हो रही है, कोई उसके हवाले से कोई अपडेट नहीं आई, लेकिन जस्टिस बाकर अली नशफी के एक रिमार्क सामने आए हैं अब, और उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन पाबंद है फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट जारी करने का। जबकि साथ साथ मैंने ये भी कहा था आप लोगों को कि कुछ हलकों के नताइज रोक दिए गए हैं, कल ही रोक दिए गए थे और आज भी कुछ हलकों के नताइज रोक दिए गए हैं। NA56 के नताइज, NA56 रावलपिंडी के नताइज, NA59 के नताइज रोक दिए गए हैं और PP14 के नताइज रोक दिए गए हैं। NA177 के नताइज भी रोक दिए गए हैं। जबकि इलेक्शन कमीशन के वकील ने इस बात की खुद तस्दीक की है कि अब तक 100 से ज़ायद शिकायतें मौसूल हो चुकी हैं हमें। जबकि इलेक्शन कमीशन ने कौमी और सूबाई असम्बली की मिला के 37 नशिस्तों के नताइज रोक दिए हैं। 30 नशिस्तों के नताइज लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया हुआ है। जबकि उम्मीद अगर देखा जाए, अगर अदालत से इंसाफ हुआ तो तहरीक इंसाफ के मुताबिक ये सारी की सारी नशिस्तें हमारी हैं और ये हमें मिलनी चाहिए। और उन्होंने ये काम किया है कि फॉर्म 45 के नताइज को गूगल ड्राइव के ऊपर अपलोड कर दिया। बात की जाए अगर इस बात की, तो अल जज़ीरा ने भी अपने रात के सेगमेंट में, अपने रात के प्रोग्राम में तहरीक इंसाफ के मुताबिक जो है कि उनके मुताबिक जो उन्होंने फॉर्म 45 के मुताबिक रिजल्ट हैं उसके मुताबिक अल जज़ीरा भी अब अपने न्यूज़ रिपोर्टिंग में उसी रिज़ल्ट को दिखाया है कल रात को, जो उन्होंने PTI ने दिखाया कि हमारी 180 नशिस्तें हैं। और कल मैंने आपको खबर दी थी कि एक शख्स लौटा हुआ है, तो गुलाम कादिर वसीम, खैर से पहले खबरें आई कि जी उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, फिर फलां हुआ है। फिर हमाद अजहर ने भी एक ट्वीट कर दिया कि जी ये बात पैसों के ऊपर डन हुई है और 7 से 8 करोड़ में कादिर वसीम ने अपने आप को बेच दिया है। तो खैर ये तो अल्लाह ही जानता है कि क्या सूरत हाल है। अगर बात की जाए
اور کی تو NA 71 میں بھی ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ کی درخواست کو منظور کرتے ہوئے اس کو اس کے نتائج جاری کرنے سے روک دیا گیا، اور انہوں نے خواجہ آصف کو بار بار کہا ہے کہ میں مینڈیٹ پر ڈاکہ نہیں ڈلنے دوں گی، میں جیت چکی ہوں، اپنی شکست کو تسلیم کرو رانا ثناء اللہ۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور بات بتاتا چلوں تو میں خواجہ آصف کے بعد ایک اور بات بتاتا ہوں آپ کو کہ شاہد خاقان عباسی کے حوالے سے ایک بیان چلا صبح کہ انہوں نے کہا ہے کہ ذلت کی 75 نشستوں سے عزت کی 21 سیٹیں زیادہ بہتر ہیں۔ تو اگر یہ بیان شاہد خاقان عباسی صاحب نے دیا ہے تو میں اس بیان کو ایک بیان کو پذیرائی دیتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں نے شکست اپنی تسلیم کی ہے۔ اسلم رئیسانی، نون لیگ کے اسلم رئیسانی نے خود کہا ہے کہ مجھے فون آیا ہے، صبر کریں آپ کو جتوا دیں گے۔ انہوں نے بھی کہا ہے کہ میں جعلی مینڈیٹ ایکسیپٹ نہیں کروں گا۔ رات کو ویڈیو میں کر کے ہٹا ہوں تو ڈاکٹر شہباز گل کا ٹویٹ آ چکا تھا کہ جب میں نے آپ کو خبر دی ہے قادر وسیم والی، تو ڈاکٹر شہباز گل کا ٹویٹ آ چکا تھا اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے 4 لوگوں کو اٹھا دیا گیا اور ان کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ منحرف ہوں، اور جو میاں شہزاد فاروق جو مریم نواز کے مد مقابل تھے، وہ ان کو آج انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ انہوں نے کہا میں خان کا سپاہی ہوں، کھڑا رہوں گا اور کبھی بھی ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ دیکھتے ہیں، ابھی تو بہت سارے لوگوں پر تشدد کر رہے ہیں، یہ خبریں آ رہی ہیں کہ تشدد کر رہے ہیں، منڈیاں لگ رہی ہیں، لیکن کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اسلام آباد کی 3 سیٹوں پر سٹے ہونے کے باوجود الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، 3 سیٹوں کا، 2 پر مسلم لیگ نون کے امیدوار کامیاب کروا دیے گئے اور 1 پر حمایت یافتہ مسلم لیگ نون کے امیدوار کو کامیاب کروایا گیا۔ جہاں تک قادر وسیم کی بات ہے تو یہ خبر آئی کہ یہ پہلے سے ان کی ڈیل ہو چکی تھی اور اس نے بے شرم بے غیرتوں کی طرح ٹویٹ کیا ہوا تھا، اور وہ ٹویٹ بھی نہیں، ویڈیو میں وہ بتا رہا تھا کہ میں آخرکار اپنے گھر آ چکا ہوں، اور اس بے غیرت نے قرآن کے اوپر حلف اٹھایا تھا، وہ حلف دے چکا تھا کہ میں عمران خان کا ساتھی رہوں گا، ہوں اور رہوں گا۔ اور اس نے کل ایک انٹرنیشنل عالمی میڈیا کے ایک جرنلسٹ سے کو بھی یہی سیم چیز کہی ہے۔ جہاں تک کی جائے تو فیصل واوڈا کو واپس لانچ کر دیا گیا ہے۔ فیصل واوڈا کو لانچ کر دیا گیا ہے۔ فیصل واوڈا آپ لوگوں کو مایوس کرنے کے لیے، پاکستانیوں کو مایوس کرنے کے لیے فیصل واوڈا کو لانچ کر دیا گیا ہے، اور اس نے کل کہا ہے کہ قوم کو، عوام کو خاموش کرنے کے لیے عدالتوں سے پاکستان تحریک انصاف کو 4 سے 5 نشستیں دے دی جائیں گی۔ یہ یاد رکھیں، اس نے پہلے بھی کہا تھا کہ تحریک انصاف کے پاس بلہ نہیں ہوگا، اور بلہ نہیں تھا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ تحریک انصاف 30 سے 35 نشستیں جیتیں گی، لیکن آپ نے اس بات کو غلط ثابت کیا، اور آپ نے اس بار بھی اس بات کو غلط ثابت ہونے دینا ہے۔ اگر عدالتیں ڈٹ گئی تو یقین جانیں یہ 70 سے 80 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں، یہ انہی کو واپس ملیں گی۔ دیکھتے ہیں آگے ہوتا کیا ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹنگ، میں نے آپ کو کہا کہ الجزیرہ جو رپورٹ کر رہا ہے وہ میں چلیں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے کہ آرمی بیکڈ فارمر پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف فیلز ٹو ون پاکستانی الیکشنز۔ یہ الجزیرہ کی رپورٹنگ ہے۔ اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوا۔ اڈیالہ جیل والے سے ڈیل کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن اڈیالہ جیل والا بضد ہے اور ایک ہی چیز کہہ رہا ہے، جو نشستیں ہم سے چھینی گئی ہیں وہ ہمیں واپس دی جائیں۔ آگے مزید خبریں ہیں، مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو مزید خبروں سے آگاہ کروں گا۔ اللہ کے بندوں، سبسکرائب بھی کر دیا کرو، لائک بھی کر دیا کرو، شیئر بھی کر دیا کرو، کامنٹ بھی کر دیا کرو۔ میں آپ لوگوں کو زبردستی تھوڑا ہی کر سکتا ہوں یار، اپنی مرضی ہے، کامنٹ کرو، شیئر کرو، لائک کرو، سبسکرائب کرو۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔